अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा कैसे हैं आप लोग? जी बेटा, हमने फर्स्ट चैप्टर जो है वो कंप्लीट कर लिया है। उसकी मश्की सवालात भी आपने हल कर लिए होंगे, यकीनन वो मैंने आपको करवा दिए हैं। आगे बेटा हम नेक्स्ट लेसन जो है इस्लाम में इबादत का तसव्वुर, ये लेसन हम आज शुरू करेंगे। इस्लाम में इबादत का तसव्वुर। बेटा इबादत जो है वो सबसे पहले हम देखते हैं कि कहते किसे हैं। इबादत बेटा कहते हैं कि जिसको हम अपना खालिक हकीकी मानते हैं, जिसने हमें पैदा किया, जिसने हमें इस दुनिया में भेजा, जिसने जो है वो हमारे लिए ज़िंदगी को खूबसूरत बनाया और इंसानियत के लिए जो है वो मुख्तलिफ़ खूबसूरती पैदा की, इस दुनिया को पैदा किया, जो इलाह है, वाहिद है, मबूद है, उसके अलावा कोई शरीक नहीं, उसकी जो है वो इबादत करना, उसके अहकामात को मानते हुए उसके आगे जो है वो सजदा रेज़ होना, उसके अहकामात को पूरा करना, हर वो चीज़ जो अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है ये काम करने का, हम जो वो काम करते हैं वो तमाम चीज़ें इबादत में ही आती हैं। तो इबादत का तसव्वुर क्या है कि किस तरीके से इबादत की जाती है। तो ऐसे ही इबादत है ना, यानी कि मुख्तलिफ़ काम जो हम करते हैं या मुख्तलिफ़, लेकिन कुछ फ़राइज़ अल्लाह ताला ने हम पर जो है वो वाजिब किए हैं, हम पर जो है वो लाजमी किए हैं कि वो फ़र्ज़ हमने अदा करने ही करने हैं। वो नमाज की सूरत में हो गए, ज़कात की, वो जो है वो तौहीद को मानना, ये जो है वो हज करना, ये जो मुख्तलिफ़ तो कुछ अकायद होते हैं बेटा, अकीदे, और कुछ जो होते हैं रुकन होते हैं, अरकान। अकादत और जो है वो अरकान में फ़र्क क्या है कि अकायद वो तमाम चीज़ें हैं, वो जो है तसव्वुरात हैं जो कि हम बिना देखे किसी चीज़ को जो है वो मानते हैं, परफॉर्म करते हैं। यानी कि हमने अकीदा तौहीद को हम दिल से मानते हैं ना, अल्लाह ताला एक है, अल्लाह ताला, लेकिन हमने बज़ाते खुद अल्लाह ताला को अपनी आँख से नहीं देखा हुआ, हमने किसी ने भी अल्लाह ताला को नहीं देखा हुआ। रसूलों पर ईमान अगर हम देखते हैं तो हमने किसी रसूल को भी जो है वो अपने आँखों से नहीं देखा। हमने ये तालीमात अल्लाह ताला की तरफ से जो है वो मुख्तलिफ़ लोगों से, हमारे पहले जो लोग गुज़र चुके हैं उनके ज़रिए से हम तक पहुँची, और हम अपने जो है उस दीन को मानते हुए ही हम जो है ये कायद रखते हैं। ठीक है, फ़रिश्तों पर ईमान, फ़रिश्तों को हमने नहीं देखा, किताबों पर ईमान, और किताब को नाजिल होते हुए हमने बाकायदे को जो है वो नहीं देखा। तो इन तमाम चीज़ों पर ईमान जो कि गैर मादी हैं, जिनको देखा नहीं जा सकता, महसूस जो है वो सिर्फ़ किया जा सकता है, जिसको हाथ लगा के जो है वो छुआ नहीं जा सकता, तो ये तमाम वो चीज़ें हैं जिनको इंसान जो है सदके दिल से जिन पर ईमान लाता है, इनको अकायद कहा जाता है। तो अरकान क्या होता है बेटा कि ये रुकन की जमा है अरकान, और ये बेटा वो चीज़ें हैं जो कि अल्लाह ताला पर सदके दिल से ईमान लाने के बाद, उसके रसूलों पर ईमान लाने के बाद, फिर इंसान जब दायरा इस्लाम के में दाखिल हो जाता है, इस्लाम के दायरा में दाखिल हो जाता है, तो तब उसे फिर जो जो काम करने पड़ते हैं, जो जो इबादत अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक करनी पड़ती हैं, अपने जो है वो दिल के ईमान को सच साबित करने के लिए उसे नमाज़ पढ़नी पड़ती है, उसे जो है वो मुख्तलिफ़ ज़कात वगैरह इसके हवाले से जो भी काम करने पड़ते हैं, ये तमाम बेटा काम, इनको जो है वो इबादत कहा जाता है। तो इसका इस्लाम में तसव्वुर क्या है कि इसके हवाले से हम देखते हैं। इस्लाम में इबादत का जो तसव्वुर है वो बहुत वसी है। अगरचा इस्लाम ने नमाज, ज़कात, रोज़ा और हज के ज़रिए इबादत का जो है वो जामे निज़ाम दिया है। इस्लाम के ज़रिए इस्लाम ने जो है ये नमाज हो गई, ज़कात, ये जितने इसके अरकान हम पर लाजिम किए हैं कि हर इंसान जो है वो अपनी इस्तात के मुताबिक जो है ये काम। बेटा कुछ ही इबादत होती हैं ना, मुख्तलिफ़ इबादत की किस्म होती है, कुछ ही इबादत ऐसी होती हैं जो सिर्फ जो है वो बदनी होती हैं, ठीक है, और कुछ माली इबादत होती हैं, कुछ जो है वो दोनों बदनी भी होती है और माली भी होती हैं। जैसे नमाज सिर्फ बदनी इबादत है, उसमें यानी कि किसी किस्म का माल नहीं लगता, इंसान को बस अल्लाह ताला के हुज़ूर खड़े हो जाना होता है। और ज़कात जो है वो एक माली इबादत है जो अल्लाह ताला की राह में गरीब लोगों को जो है वो दिया जाता है, दूसरे लोगों की मदद करने के लिए जो माल खर्च किया जाता है उसको जो है वो माली इबादत कहते हैं। फिर बेटा रोज़ा, ये भी एक बदनी इबादत है। रोज़े को भी जो है वो इंसान जिस्मानी तौर पर जो है ये मुशक्क़त जो उठाता है ना, सुबह से लेकर शाम तक भूखा रहना, कुछ खाना नहीं, और अल्लाह ताला के जो है वो हुक्म की तामील करते हुए ये काम करना, तो इसको जो है वो रोज़ा कहते हैं। और हज के ज़रिए इबादत का, और हज जो है ये एक बेटा बदनी इबादत भी है, ये माली भी है, यानी कि इस पर इंसान का माल भी बहुत ज़्यादा खर्च होता है, और वो बदनी तौर पर जाके वहाँ पर हज परफॉर्म भी करता है। तो ये जो ऐसी इबादत है इनका ताल्लुक जो है वो जिस्मानी इबादत से भी है और माली इबादत से भी है। तो इनके ज़रिए इस्लाम ने जो है वो इबादत का एक जामे, एक बहुत वसी
ایک بہت اہم جو ہے وہ نظام مسلمانوں کو دیا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر جو اخلاقی اور معاشی اور معاشرتی تعلیمات ہوتی ہیں ان پر بھی عمل کرنا عبادت ہے، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اخلاقی تعلیمات دی، اخلاقی مثال کے طور پر لوگوں کے ساتھ معاشرتی طور پر رہتے ہوئے اچھے طریقے سے جو ہے وہ پیش آنا، لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ کوئی بھی برائی نہیں کرنی، کسی غیبت سے بچنا، برائی سے بچنا، برے کام کرنے سے بچنا، لوگوں کو نقصان پہنچانے سے، ان کی دھوکہ دہی سے، وعدہ خلافی، یہ تمام بیٹا چیزیں جو ہم اخلاقی طور پر اپنے آپ کو ان برائیوں سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ہماری اخلاقی عبادات ہو گئی۔ اور معاشی یعنی کہ جو رزق کمانا، اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق کمانا، ناجائز ذرائع سے نہیں کمانا بلکہ جائز طریقے سے وہ رزق کماتے ہوئے اپنی جو ہے وہ زندگی کو گزارنے کی کوشش کرنا، اس کو بھی ہم جو ہے وہ عبادت ہی کہتے ہیں۔ اور معاشرتی تعلیمات یعنی کہ معاشرے میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے ساتھ جو ان کے حقوق و فرائض اچھے طریقے سے ادا کرنا، ان کے ساتھ کوئی برائی نہ کرنا، جو حکم اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا کہ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ اچھے طریقے سے رہنا، ان کے تمام حقوق ادا کرنا، فرائض کا خیال رکھنا، تو یہ بیٹا وہ تمام تعلیمات ہے جو اسلام نے ہمیں جو ہے وہ ان کو کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو ان تعلیمات پر، ان اخلاقی اور معاشی اور معاشرتی تعلیمات پر جب انسان عمل کرتا ہے تو یہ بھی ایک عبادت کی ہی قسم ہے، یہ بھی انسان جو ہے وہ عبادت کرتا ہے۔ تو علاوہ ان کے علاوہ بھی اگر ہم حقوق العباد کی ادائیگی جو ہے وہ کرتے ہیں، حقوق العباد ان کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ نے حقوق ہمیں لوگوں کے دیے ہیں نا، کہ جیسے ہماری طرف ہم کہتے ہیں کہ ہمارا یہ حق ہے، ہمارا یہ بھی حق پورا ہونا چاہیے، ایسے ہی بیٹا ہماری طرف بھی کچھ لوگوں کے حقوق نکلتے ہیں، ہمارے والدین کے حقوق ہو گئے، ان کی عزت کرنا، ان کا بڑھاپے میں خیال رکھنا، ان کی مدد کرنا، ان کو جو ہے وہ ان کا ہر طرح سے ان کو جو ہے وہ خیال رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ اپنے اساتذہ کی جو ہے وہ عزت کرنا، ان کی بات ماننا، اپنے بہن بھائیوں کے حقوق، ان کے ساتھ کوئی بھی، اس کے علاوہ رشتہ داروں کے حقوق، تمام لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ ہمارا جو ہے وہ رابطہ رہتا ہے، جن کے ساتھ ہمیں واسطہ پڑتا ہے، ان تمام کی جو حقوق ادا کرنا ہے، اس کی ادائیگی کا حکم اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ہمیں دیا ہے۔ اور یہ تمام چیزیں عبادت میں ہی آتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو خاص طور پر پیدا کرنے کا مقصد کیا بتا دیا کہ اللہ نے انسانوں اور جنوں کو پیدا کیا تو وہ اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں پیدا تو کر دیا نا انسان کو، تو ان کو پیدائش کا مقصد یہ بتایا کہ ان کی پیدائش کا مقصد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہی ہے، اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا، اس کو وحدہ لا شریک کہنا، اس کے علاوہ کسی اور پر جو ہے وہ ایمان لانا، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر چلنا۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے پیدا کی، اس کو جو ہے اور انسان کو پیدا کر کے انسان کو بولا کہ اب تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا، جس نے تمہیں دنیا اور آخرت کی تمام تعلیمات دی اور دنیا میں رہنے کے لیے ہر سہولت عطا کی، تم جو ہے وہ اپنی زندگی گزارنے کے لیے مختلف چیزیں جو ہے وہ کرتے ہو، تو یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ہی آتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد کیا ہے اس سلسلے میں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ سورہ الذاریات کی جو ہے وہ آیت ہے کہ وما اور نہیں، خلقتو میں نے پیدا کیا، الجنہ جنوں کو، والانسا اور انسانوں کو، الا مگر اس لیے، لیعبدون تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ بیٹا الا جو لفظ ہے اس کو آپ نے یاد کرنا ہے کہ الا جب ورڈ آتا ہے تو اس سے پہلے اگر بات نیگیٹو چل رہی ہوتی ہے تو اس کے بعد پازیٹیو ہو جاتی ہے، اگر اس سے پہلے بات جو ہے وہ پازیٹیو چل رہی ہو تو اس کے بعد نیگیٹیو ہو جاتی ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اگر ہم لفظی ترجمہ دیکھیں تو اس کا معنی بن رہا ہے کہ ہم نے انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر اس لیے کہ وہ عبادت کریں۔ تو اس کا سیدھا سیدھا ترجمہ جو ہے وہ کیا بنتا ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا، میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ یہ اس کا جو ہے وہ بامحاورہ اور بالکل رائٹ جو ہے وہ ترجمہ بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی پیدائش کا، اس کو پیدا کرنے کا جو ہے وہ مقصد بتا دیا، اس کے پیدا کرنے کی جو ہے وہ وجوہ بتا دی، کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بھی، صرف انسان ہی نہیں اس میں آتے، اس سے پہلے جتنے جو ہے وہ اور بھی مخلوقات ہیں، وہ جن ہو گئے، کوئی بھی مخلوقات ہیں، ان کی پیدائش کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہی قرار دیا۔ اور یہ تمام مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے، وہ انسان ہو، جانور ہو، چرند پرند جو بھی ہو، ہر چیز ہی جو آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہی ہوتی ہے، اس کی ثنا کر رہی ہوتی ہے، اس کی عبادت کر رہی ہوتی ہے، گویا اللہ تعالیٰ کی جو پیدائش کا انسانوں کا جو مقصد ہے وہی جو ہے وہ عبادت کرنا ہے۔ تو بیٹا جب بھی ایسی کوئی صورت اور آیت آتی ہے، آپ لوگوں نے اس طرح چھوٹی آیات کو خاص طور پہ ضرور یاد کرنا ہے، ان کے ترجمے کو بہت اچھی طریقے سے یاد کرنا ہے، اور یہ بیٹا صورت نمبر اس کا اور آیت نمبر آپ نے دیکھنا ہے اور اس کے ساتھ یاد کرنا ہے۔ موسٹ امپورٹنٹ جو MCQs ہیں وہ ایسے ہی آیات کے بنتے ہیں یا ان کا ترجمہ بھی آ جاتا ہے، اور یہ جو چھوٹی چھوٹی آیتیں یہ تو خود بھی آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے آیات کے ساتھ ان کو یاد کرنا ہے کہ وما خلقت الجن والانس،
इल्ला लियअबुदून, कि मैं ने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए ही पैदा किया। तो ये बेटा जो है वो रसूलों पर ईमान हमने लेसन पढ़ लिया था इस्लाम में इबादत का तस्वर हम पढ़े थे। तो आज बेटा हमने जस्ट इसका इंट्रोडक्शन जो है वो इस लेसन का लिया है। तो और शुरू वाला जो पैराग्राफ थोड़ा सा किया है नमाज के ऊपर तक, इसी को आप लोगों ने जो है वो याद करना है। और इसमें से जो आप लोगों ने इमला के तकरीबन 10 अल्फाज आप लोगों ने अपनी नीट कॉपीज़ पे लिखने हैं। आयत का तर्जुमा भी आप लिख सकते हैं, आयत के अल्फाज भी लिख सकते हैं, और बाकी जो पहली 3 लाइनें हैं इनमें से 10 अल्फाज आप लोगों ने, जैसे वसी हो गया, तसव्वुर हो गया, नमाज, ज़कात, हज हो गया, इखलाकी, मुआशी, मुआशरती, इलावाजी, हकूकुल इबाद, जिन्नों और इंसान, ये तमाम अल्फाज जो हैं ये इमला की सूरत में आप लोगों ने अपनी नीट कॉपीज़ पे लिखनी है। ये बेटा आज का आपका इतना लेसन हो गया। और साथ में बेटा दुआ की तरफ आएँ। हमने जो है वो सूरत बकरा की जो दुआ इसमें कही गई है इस मंथ में हमने साथ में वो करनी है, ठीक है। जी बेटा मैं आप लोगों को इसका लफ्ज़ी तर्जुमा करवाऊँगी। तो अभी आप लोगों ने इसको जो है अरबिक में याद करना है, तो फिर मैं आपको साथ साथ इसका लफ्ज़ी तर्जुमा करवाऊँगी और बामुहावरा करवाऊँगी और फिर आप वो याद करेंगे। तो हम इसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्तअना। फिर से सुने, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्तअना। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना। जी बेटा आज आप लोगों ने इतना ही जो है वह तकरीबन 1.5 लाइन से थोड़ा सा ज़्यादा 1-2 लफ्ज़ बन रहे हैं, तो इतना आप लोगों ने आज इसकी अरबिक को याद करना है। इसके बाद मैं आपको इसके लफ्ज़ी तर्जुमा और इसके अल्फाजमानी करवाऊँगी, तो वो आपने अल्फाजमानी नीट कॉपीज़ पे लिखने हैं और इसका बामुहावरा तर्जुमा वो याद करना है और वो भी नीट कॉपीज़ पे लिखना है। लेकिन अभी आप लोगों ने जो है इसी की फ़र्स्ट जो 2 लाइन्स हैं इनको याद करना है। फिर से एक बार सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्तअना। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना। इसको अपनी खिदत के साथ और पूरे अल्फाज इसके अदा करते हुए इस लेसन को याद करना है। आज का लेसन बेटा आप लोगों का इतना ही है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।